बाइनांस के ऊपर जो है पाईकॉइन वो क्यों रजिस्टर नहीं हो रहा। इसके ऊपर सबसे बड़ा जो इशू है ना वो यही है कि पाईकॉइन ना तो अपने कह लो कि वेबसाइट को भी सही तरह लॉन्च कर पा रहा है, ना वो अपनी ऐप को सही तरह से लॉन्च कर पा रहा है। वो कहता जा रहा है जी ये अंडर कंस्ट्रक्शन है, अंडर कंस्ट्रक्शन है। इसी के ऊपर जो है ना उसने जोर दिया हुआ है। काफ़ी चीज़ इसके ऊपर जो है ना अड़ी हुई है। फिर इसके कॉइन की जो कह लें कि प्रोग्रेस है उसके ऊपर बहुत सवाल निशान उठते हैं। पहले भी बहुत ज़्यादा कॉइन्स आए हैं, उन्होंने कह लें कि यही कहा है कि भाई हमने रजिस्टर होना है, तो उन्होंने रजिस्टर किया है। अब ये रजिस्टर क्यों नहीं हो रहा, ठीक है। पहले भी बहुत ज़्यादा कॉइन्स आए हैं, उन्होंने कहा जी हमने रजिस्टर होना है, तो भाई बाइनांस ने उन्होंने रजिस्टर कर लिया है। अब सबसे बड़ा जो रीज़न है ना वो यही है कि ये जो कॉइन है ना अपनी प्राइस शो नहीं कर रहा। इस कॉइन के जो स्यापे हैं ना ये उन्हें रिजोल्व नहीं कर पा रहा। ये सबसे बड़ा मसला ये है। इसका सबसे बड़ा मसला जो है ना वो कह लें कि इसकी प्राइस है, जिसे ये कह लें कि लोगों को बता नहीं पा रहा। और कह लें कि अल्बारिज़ोन का होस्ट है, अब वो कहता है जी ये अपनी कम्युनिटी को तोड़ना नहीं चाहता। इसकी कम्युनिटी बहुत बड़ी है, अगर तो बाइनांस इसे रजिस्टर नहीं भी करता, ठीक है, फिर भी ये कह लें कि हिले वसीले बहुत है इसके पास ही, ये बहुत बड़ी कम्युनिटी इसकी बन गई है। इसकी कम्युनिटी अब भी इंटरनेट के सोर्सेज के मुताबिक अब भी इसकी कम्युनिटी हैमस्टर से कम है। ये बात मेरी लिख के रख ले, ठीक है। अभी तो शहबाज कहता है कि इसकी जो कम्युनिटी है ना वो तकरीबन कह लें कि 300 करोड़ है, ठीक है, अभी शहबाज ही कहता है। लेकिन जनाबे वाला हैमस्टर की कम्युनिटी जो थी ना वो तकरीबन कह लें कि जो मैंने इंटरनेट के ऊपर पढ़ा है 46.8 बिलियन थी, ठीक है ना, जो कह लें कि हैमस्टर की कम्युनिटी है। तो इसकी और इसकी कम्युनिटी में भाई ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। ये कह लें कि बात मानने में नहीं आती जिस हिसाब से आप लोगों को बताई जाती है, ठीक है। ये कम्युनिटी जितनी मर्जी जनरेट कर ले, ठीक है, जितना मर्जी निज़ाम कर ले, इसने अभी तक अपने आप को कह लें कि एक्सपर्ट की नज़र में जो कह लें कि बाइनांस वगैरह हो गया और भी क्रिप्टो एक्सचेंज हैं उनके ऊपर रजिस्टर क्यों नहीं कर पाता अपने आप को रजिस्टर इसलिए नहीं कर रहा है, ये अपनी कम्युनिटी बढ़ा रहा है। इसे पता है कि भाई अभी भी मेरी वैल्यू ज़्यादा नहीं बनी। अब हैमस्टर की कम्युनिटी आप चेक करें, हैमस्टर की कम्युनिटी जो है ना तकरीबन कह लें कि 46.8 बिलियन है। और जो आप कह लें कि ये पाईकॉइन है अल्बारिज़ोन के होस्ट के मुताबिक ये कह लें कि 300 करोड़ है, ठीक है। इस हिसाब से आप इन दोनों की अगर कम्युनिटी का हिसाब लगाए ना तो आपको ये पता चलेगा जनाबे वाला इनकी कम्युनिटी के गैप की वजह से भी अगर देखा जाए ना तो मैं कह सकता हूँ कि भाई मोबाइल से वो भी मोबाइल से जनरेट होता था, ये भी मोबाइल से जनरेट होता है, ठीक है। इनकी कह लें कि कम्युनिटी का गैप इतना ज़्यादा होने के बावजूद आज हैमस्टर जो है वो पाकिस्तान के 1 रुपए का है, ठीक है। आप लोग आते हैं आके कमेंट करना शुरू कर देते हैं भाई ये कर दिया वो कर दिया फलां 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 फलां। भाई आप लोग ऐसा करें, आप लोग शहबाज को कहें कि भाई हमें बताओ कि हम लोग आज 2-3 दिन में या हफ्ते के अंदर अंदर भाई $74 का कॉइन खरीद सकते हैं। पाई कॉइन $74 का कॉइन है और पाई कॉइन खरीदा भी जा सकता है, ठीक है। वो भी कहने के मुख्तलिफ सोर्सेज से ये लोग बताते हैं, ठीक है, और चीज़ें भी लिखी भी हुई हैं बहुत ज़्यादा, ठीक है। खरीदा जा सकता है $100 का कॉइन का एक पाई कॉइन जो है ना लोग आपको सेल कर रहे हैं या कंपनी भी आपको सेल कर रही है, ठीक है। HTX के ऊपर भी आपको कह लें कि किसी ना किसी तरीके से मिल जाएगा। सोर्सेज होते हैं बहुत ज़्यादा, वो चीज़ें बिकती हैं और मिल भी जाती हैं। आप जाएँ वहाँ पर जाके $64 का कॉइन खरीद लें, ठीक है। बेसिकली इसके पीछे रीज़न ये है कि अगर तो आप कह लें कि यहाँ से पैसों के कॉइन्स ले लेते हैं, कंपनी आपको कॉइन दे देती है, कंपनी को फ़ायदा, ठीक है। अब सबसे बड़ा रीज़न जो ये क्रिएट हो जाएगा कि अगर तो किसी शख्स ने वहाँ से $74 का कॉइन लिया है, जब ये कीमत लॉन्च होती है और इसकी कीमत जो है तकरीबन कह लें $20 आ जाती है, अल्लाह करे $20 आ जाती है, अगर $20 इसकी कह लें कि आ जाती है प्राइस, तो जनाबे वाला उसके जो बाकी डॉलर हैं समझते हैं उसके तकरीबन कह लें कि $42 जो ज़ाया हुए हैं उनका हर्जाना किसने बनना है, ठीक है। 42 नहीं बल्कि $44 जो है उसका हर्जाना किसने पड़ना है। अब कह लें कि यहाँ पर एक कह लें कि दा ये लग गया, ठीक है। बेसिकली आप लोग समझते नहीं है, जब इंटरनेशनल लेवल के ऊपर काम होते हैं ना तब स्कैम, ज़रा सा स्कैम जो होता है ना उससे भी नोट किया जाता है, क्योंकि हम लोग जानते हैं इन चीज़ों को। जब कोई कंपनी रजिस्टर होती है उस कंपनी को कह लो कि इक्की दुक्की करके ही पकड़ते हैं। मैं कंपनी में काम करता था तो वहाँ का जो डायरेक्टर था ना वो कह लें कि कंपनी बहुत बड़ी कंपनी है, मैं आप नाम भी बता देता हूँ, ये डिमोस कंपनी है, ये जिम के रिलेटेड काम करती है। तो ये काफ़ी कह लें कि पाकिस्तान की तगड़ी कंपनी है, ये फैसलाबाद में इनका जो है ना ऑफिस है। इनके CEO की मुझे एक बात याद है, वो बंदा ईमेल डिज़ाइन करने के लिए कंटेंट लिखवाता था और डिज़ाइनर को कहता होता था कि भाई इसको डिज़ाइन करना है। और जब कहने का कंटेंट की मीटिंग होती थी तो मैंने उसका ना इंटरेस्ट लेने के लिए कि मार्केटिंग कैसे होती है, मैंने उस बंदे की रिकॉर्डिंग सुनी थी। उस बंदे ने यकीन करें मैं हैरान परेशान हो गया कि यार मार्केटिंग को इस लेवल से देखता है ये बंदा। उस बंदे ने 10 कंपनियों के ईमेल को स्टडी किया हुआ था और 10 कंपनियों की ईमेल को उसने सामने रखा हुआ था। जो कहने के उनके एक्सपर्ट थे वो उन्हें समझा रहा था कि भाई इसके अंदर देखो इसने इस ईमेल के अंदर 2 डॉट यूज़ किया है, पैराग्राफ खत्म होने के बाद इसने 3 किए हैं, इसने 4 किए हैं, इसने 1 किया है।
ہے, ٹھیک ہے. یعنی کہ اتنی باریکی کے ساتھ یہ کام ہوتے ہیں، پھر بھائی کام ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ تو بہت بڑے لیول پہ چلے گئے نا. یہ تو اب کہہ لیں کہ بھائی اس کے پاس تو کمیونٹی 300 کروڑ ہو گئی ہے، تو ڈیموس کے پاس تو اتنی کمیونٹی نہیں ہے. وہ تو بھائی اکی دکی کا حساب رکھتے ہیں، ٹھیک ہے. پھر اس نے کہہ لیں کہ لوگوں سے اب تک کہہ لیں کہ ایسی ویریفیکیشن کروائی ہے جو کہہ لیں کہ مان قبول کرنے کا دل نہیں کرتا. سمجھتے ہیں آپ اپنی نیشنلٹی جو ہے ایک ایسے ادارے کو دے رہے ہیں جس ادارے کو ابھی تک کہیں رجسٹر نہیں کر پا رہا. آپ اپنی نیشنلٹی ایسے ادارے کو دے رہے ہیں جو ادارہ ابھی تک اپنے آپ کو پروفیشنل ویب سائٹوں کے اوپر جا کے رجسٹر نہیں کرتا. آپ ایسی ویب سائٹ کو اپنا پرسنل ڈیٹا دیتے ہیں. آپ لوگوں نے ای میل دی، آپ لوگوں نے اپنے نیم نمبر، اور ایون کہ آپ نے اپنا نیشنلٹی کارڈ جو آپ کی نیشنلٹی آپ نے وہ بھی انہیں دیا. یہ سارا کچھ اگر تو یہ کوئی $1 کا بھی نہیں ہے نا نکلتا، پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا پرسنل ڈیٹا بک گیا ہے. آپ کا پرسنل ڈیٹا پتہ نہیں کتنے ڈالر جو ہے نا، میں کہتا ہوں لاکھوں ڈالر کا آپ کا پرسنل ڈیٹا لیک ہو گیا جناب والا. سب سے بڑا ریزن یہ ہوگا. اگر تو یہ کم پرائز پہ آتا ہے، یہ کس نے کیا یہ بھی آپ نے دیکھنا ہے، ٹھیک ہے. کیونکہ یہی مسئلہ ہوتا ہے، ہم لوگ اسی چیزوں کے اوپر آپ کو بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ انے واہ جو ہے نا یہ نظام نہ کریں. یہ یوٹیوبروں کا جو کام ہوتا ہے نا، یہ یہی ہوتا ہے بھائی، میٹھا میٹھا ہپ ہپ تے کوڑا کوڑا دھو دھو. یہ نظام یہیں تک چلتا ہے، ٹھیک ہے نا. یہ آپ لوگوں کو نظام سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ لوگ خود کیوں نہیں کرتے؟ یہ لوگ خود کیوں نہیں کہتے کہ بھائی میں جو ہے نا اس کوئن کو آج ہی 100 کوئن خرید لیتا ہوں. پھر تو یار جنا ایک نئی بریکنگ نیوز یہ بھی نکل آئی کہ بھائی اس ویب سائٹ کی ایک کاپی ویب سائٹ کسی نے بنا دی، ٹھیک ہے. اور بھائی انہیں پتہ ہی نہیں کہ کیا چل رہا ہے، ٹھیک ہے. وہ بیوقوف ہے، ان لوگوں کو سمجھ ہی نہیں لگی کہ بھائی کیا نظام چل رہا ہے، ٹھیک ہے. پھر اس کے اوپر ایک سوالیہ نشانی یہ بھی بن گیا ہے کہ اگر تو ابھی تک جو ہے نا میں نے کافی اسٹڈی کی ہے، جو پائی کوئن ہے یہ کہتا ہے کہ آپ نے اگر تو کوئی بھی کوئن جو ہے آپ والیٹ میں بھی لے کے جانا چاہتے ہیں نا، تو ہمارا پرسنل والیٹ ہے، آپ اسی میں لے کے جائیں گے، ٹھیک ہے. جس کے حساب سے یہ جو ہے نا جو فیک ویب سائٹ ہے اس کے بارے میں الباریزون کا ہوسٹ ہی بتا رہا تھا. وہ کہتے ہیں یہ جو والیٹ ہے نا، آپ نے اس کے اوپر کلک کر کے اپنے جو کوئنس ہیں یہ ان کے والیٹ میں لے کے جانے. یہ اسکیم ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ. یہاں تو یہ ویب سائٹ اس بندے نے خود بنائی ہے، ٹھیک ہے. سمپل سی بات ہے. ٹیوٹوریل بنانے کے لیے آپ کو نہیں پتا اللہ کے بندو، اس بندے کو تقریباً کوئی کہنا کہ 30,000 روپیہ مل جاتا ہوگا ایک ویڈیو سے. یہ ویڈیو ماشاءاللہ اتنی زیادہ اس کی انکریز ہے، اتنا زیادہ چینل ماشاءاللہ اس کا چلتا ہے. یہ ایک ویڈیو سے آپ سے تقریباً 30,000 سے زیادہ پیسے کما لیتا ہے. یہاں تو اس نے خود بنائی ہے، ٹھیک ہے. یہاں تو کسی جاہل نے بنائی ہے جسے یہ نہیں پتا کہ ابھی تک پائی کوئن اس کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے کہ جناب واللہ اگر تو آپ نے کوئی ہمارے پائی کوئن کے ریلیٹڈ کام کرنا ہے تو آپ ہمارے ادارے کی ویریفائڈ ویب سائٹ کے علاوہ کہیں وہ کام نہیں کر سکتے. ٹیوٹوریل بنائی جو جنہیں مرضی بنا، ویو لینا جتنا مرضی لے جاؤ، تھمبنیل بنا کے چنگا لے لو یا اچھا کنٹینٹ بنا کے لے لو. یوٹیوب پر دیتے خود ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیسے اس کام کو کرتا ہے، ٹھیک ہے. اس کے لیے میں بیچ میں گلابی اردو بول دیتا ہوں کیونکہ وہ ذرا نا اٹریکٹیو بن جاتا ہے، مزہ آتا ہے یار بات کرنے کا. اس وجہ سے بھی یہ نظام ہے. میں ابھی تک یقین مانے یہاں پر میں نے ابھی تک کوئی بھی اپنے اس چینل کے اوپر اسکل کے ریلیٹڈ ٹیوٹوریل نہیں بنانے کی کوشش کی، اور ابھی کر بھی نہیں رہا. جب کروں گا انشاءاللہ کہہ لیں کہ کوئی ایسا لے کے آؤں گا کہ میں لوگوں کو پہلے ریزن بتاؤں گا کہ بھائی اس کے ساتھ یہ ایفیکٹ ہو سکتا ہے، یہ نہیں ہو سکتا. کسی نے دیکھنا ہوا جزاک اللہ، نہیں دیکھنا ہوا ناسی، ٹھیک ہے. کرنا ہوا تب بھی جزاک اللہ، نہیں کرنا ہوا تب بھی جزاک اللہ، ٹھیک ہے. اب سب سے بڑا جو ریزن ہے نا وہ یہی ہے کہ ان لوگوں کے سورس آف انکم جو ہے وہ جناب والا یوٹیوب ہے، اس کا سب سے بڑا بینیفٹ ہے. یہ مارکیٹ ہے جس کے اوپر بیٹھ کے یہ لوگ کوئی بھی سودا بیچ جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اگر تو پائی کوئن نے اسکیم کیا تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ الباری زون کے ہوسٹ نے، پھر پکا شک ہے مجھے کہ اس بندے نے بابا جی سے اسپانسر کیا ہے. سمپل سی بات ہے، کیونکہ اتنے کم لیول پہ کہہ لیں کہ کسی بندے کا دماغ نہیں ہو سکتا کہ میں ایک اس کے عمر میں بھی کم ہوں، ایکسپیرینس میں بھی کم ہوں. میں نے کہہ لیں کہ اچھے سے اسٹڈی بھی کیا ہے، میں نے اچھے سے کہہ لیں کہ میرا کوئی 5-7 سال کا ایکسپیرینس بھی ہے اس کام میں. مجھے اس بات کا اندازہ ہے کہ بھائی یہ نظام کیا چلے گا. مجھے اندازہ ہے یہ بندہ مجھ سے زیادہ ایکسپیرینس میں بھی ہے، مجھ سے زیادہ عمر میں بھی ہے. اس کے باوجود اگر اسے پتہ نہ چلا تو پھر بھائی وہ جو ان کا شعر ہے نا کہ کیا کہا، محبت ہو گئی ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ حافظ. میرے چینل کو لائک سبسکرائب کر لیں، انشاءاللہ مزید آنے والی ویڈیو کی انفارمیشن آپ کو ملتی رہے گی. اللہ حافظ. ناصر.